10 लाख है। 10 लाख कहाँ से आएंगे? काश मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकती। तुम कर सकती हो ज़ारा। अम्मा और अब्बा की कितनी बदनामी होगी। मुझे तो अब्बा की बहुत फिक्र हो रही है। मेरू अभी भी अब्बा के पास पड़ा हुआ है। तुम प्लीज उसे कैश करवा लो ज़ारा। वो अम्मा ने मुझे बताया था कि अदील साहब ने तुम्हें चेक भिजवाया था। वो प्लीज। सॉरी मेरू, मैं ये नहीं कर सकती। जाओ और आइंदा मुझे कॉल नहीं करना। और हाँ, मैं तुमसे तलाक भी लेना चाहती हूँ। तो जिंदगी हो तुम मेरी, मैं बहुत प्यार करता हूँ मैं तुमसे, प्लीज प्लीज ऐसे नहीं करो ना। मगर मैं तुमसे प्यार नहीं बल्कि नफरत करती हूँ। मेरी तरफ से मर जाओ भाड़ में। मैं मर जाऊंगा तुम्हारे बगैर। तो मेरी तरफ से मर जाओ, भाड़ में जाओ। तलाक क्यों दूंगा मैं तुम्हें? मैं नहीं दूंगा तुम्हें तलाक। मैं नहीं रह सकता तुम्हारे बगैर। मेरू प्लीज घर आ जाओ, ऐसे नहीं। कौन है? ज़ैन, चाबी लेकर आना प्लीज ज़ैन के कमरे की। जी बेगम साहब, ला रहा हूँ। बाबा, मेरी तरफ से मर जाओ। ज़ैन, ज़ैन। ज़ारा ने आपका चेक ले लिया। वाकई ज़ारा के दिल में मेरे लिए गुंजाइश पैदा हो गई। प्लीज प्लीज घर वापस आ जाओ। जिंदगी हो तुम मेरी, मैं बहुत प्यार करता हूँ मैं तुमसे। मगर मैं तुमसे प्यार नहीं बल्कि नफरत करती हूँ। क्या हुआ ज़ैन को? ज़ैन ठीक तो है ना? तुम यहाँ क्यों आई हो? नाटक करने के लिए? अल्लाह ना करे मेरे शौहर को कुछ हो। ये तो एक उम्मीद की किरण जाग गई है। हाय अल्लाह, मेरे ज़ैन को क्या हो गया? मामा, वाह मेहरू, नहीं ड्रामे बाज है तू। आलिया और मेहरू की लालच है कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। वो चेक जो अदील साहब ने अपनी बेटी ज़ारा के लिए भिजवाया था, अब उस चेक पर दोनों माँ बेटी ने नज़रें लगा ली हैं। और मेहरू तो अपनी मम्मा से कह चुकी है कि ये चेक मैं कैश करवा दूंगी, लेकिन इसमें से कुछ पैसे आपको मुझे देने पड़ेंगे। अब उसी चेक के सिलसिले में मेहरू ने एक ड्रामा रचाया है। अब सामने आकर बैठ गई है ज़ारा के और रोने धोने शुरू कर दिए हैं। और शायद उसे ये कुछ कहेगी कि मेरी कोई कीमती चीज़ गुम हो चुकी है जो मेरे ससुराल वालों ने मुझे दी थी, और उसकी वजह से हम बहुत परेशान हैं। मेरी सास पहले से बहुत ज़्यादा गुस्से में है और हमारे घर में आकर अब्बू और अम्मी की बेइज्जती कर देगी। तो इसलिए मैं चाहती हूँ कि उनको पता लगने से पहले मैं वो चीज़ दोबारा से ख़रीद लूँ जो कि 10 लाख रुपए की है, और मुझे 10 लाख रुपए की बहुत सख्त ज़रूरत है। यहाँ पर वो ड्रामा करेगी, ज़ारा के सामने बैठ कर रोना धोना करेगी। तो ज़ारा उससे कहेगी कि आखिरकार मेरे पास 10 लाख कहाँ से आए? तो मुँह से वो बात निकाल ही देगी जो कि दिल में छुपाई हुई थी। यहाँ पर कहेगी कि मुझे पता चला है कि अदील साहब ने तुम्हारे लिए जो पैसे भेजे हैं चेक की सूरत में, वो चेक तुम कैश करवा कर मुझे पैसे दे सकती हो अगर तुम चाहो तो ज़ारा पहले तो यहाँ पर इनकार कर देगी कि मैं वो चेक कबूल नहीं कर सकती, लेकिन मेहरू के रोने धोने को देख कर बाद में सोचेगी और उसको लगेगा कि वाकई ऐसा कुछ हो गया है। तो ज़ारा जो है वो चेक कबूल कर लेगी और जाकर कैश करवा कर इन माँ बेटी को पैसे दे देगी। लेकिन जब हादी को पता चलेगा कि ज़ारा ने वो चेक कबूल कर लिया है और वो ले लिया है और वो जाते ही अदील साहब को बता देगा, तो अदील साहब ये सोचकर खुश हो रहे होंगे कि चलो ज़ारा ने मेरी तरफ से भेजी हुई कोई चीज़ एक्सेप्ट तो की और उसके दिल में मेरी जगह आहिस्ता आहिस्ता बन रही है। लेकिन ये नहीं जानते कि वो ज़ारा ने जो चेक कबूल किया है और पैसे कैश करवाए हैं वो अपने लिए नहीं बल्कि अपनी बहन और माँ का लालच ख़त्म करने के लिए और उनका लालच को पूरा करने के लिए वो पैसे उन्हीं की भेंट चढ़ा दिए हैं। उधर दूसरी जानिब अगर बात की जाए ज़ैन की, तो ज़ैन मेहरू के जाने के बाद बहुत ज़्यादा परेशान है। बच्चों की तरह ज़िद करता है, अपनी मामा से यही कहता है कि मुझे हर सूरत में मेहरू चाहिए। लेकिन उसकी मामा भी सोच रही है कि मेहरू को घर में लाया तो जाए, लेकिन किस तरीके से, ताकि मेहरू जो है आइंदा से तमीज़ के साथ पेश आए अपने शौहर के साथ और उसकी इज़्ज़त करे, ना कि उसकी दौलत पर अयाशियाँ करती फिरे। यहाँ पर मेहरू और आलिया को ये बात समझ आ चुकी है कि ज़ैन उनके बगैर नहीं रह सकता। ज़ैन जब मेहरू को फ़ोन करता है, उसकी मिन्नतें करता है, बच्चों की तरह ज़िद करता है, तो मेहरू उसको बहुत ज़्यादा डांट देती है, यहाँ तक कि उसको मरने मराने तक कह देती है और ये भी कह देती है कि मैं तुमसे तलाक लेने वाली हूँ, जो कि ज़ैन बर्दाश्त नहीं कर सकते मेहरू का ये रवैया और ये लहजा। तो मैं ज़ैन जो है अपने आप को कमरे में बंद करके अपने आप को कोई नुकसान पहुँचा लेगा। जब ज़ैन की अम्मी उसके कमरे में आएंगी तो ज़ैन ने दरवाज़ा बंद किया होगा और जब दरवाज़ा खुलवाया जाएगा तो अंदर कमरे में मौजूद ज़ैन बेहोशी
کی حالت میں پڑا ہوگا، تو اس وجہ سے اس کو ہاسپٹلائز کرنا پڑے گا۔ جب مہرو کو اس بات کی بھنک ہوگی کہ زین کو ہاسپٹلائز کر دیا ہے تو مہرو جو ہے اب ناٹک کرتی ہوئی وہاں بھی پہنچ جائے گی اور اپنی ساس کو اپنے تیور دکھائے گی، جبکہ زین کی مہرو کی ساس اسے کہے گی کہ تمہیں کس نے کہا ہے کہ تم یہاں آؤ، تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ تو مہرو وہاں تو ہاسپٹل میں رونا دھونا کرے گی، لیکن گاڑی میں بیٹھ کر ان دونوں ماں بیٹوں پر ہنسے گی اور کہے گی کہ میں نے اپنی ایکٹنگ سے پھر سے ان کو بیوقوف بنا دیا ہے۔ مہرو اور عالیہ نے مل کر ٹھان لی ہے کہ اب وہ اپنی ساس کو سبق سکھائیں گی، یعنی کہ فرح کو سبق سکھائیں گے۔ مہرو اور عالیہ یہ چاہتے ہیں کہ فرح پھر سے آئے اور عزت سے اپنی بہو کو اپنے گھر لے کر جائے اور اپنی بہو کی اکڑ کو برداشت بھی کرے، کیونکہ مہرو تو اس اکڑ کے علاوہ رہ ہی نہیں سکتی، اس کی نیچر ہی ایسی ہے۔ مگر مہرو کے دل میں زین کے لیے ابھی بھی ذرا سی بھی کوئی بھی جگہ باقی نہیں ہے۔ وہ تو پہلے دن سے ہی زین کو پسند نہیں کرتی تھی، بس اپنی لالچ کے ذریعے اور اس کو پوری کرنے کے لیے زین سے شادی کر لی تھی۔ مہرو جو ہے اس وقت پھر سے سلمان میں انٹرسٹ لے رہی ہے اور سلمان کے ساتھ وہ گھومتی پھر رہی ہے اور سلمان کے ساتھ زیادہ ٹائم گزارنا پسند کرتی ہے۔ مہرو جو ہے وہ جو زین کو بالکل پسند نہیں کرتی، لیکن زین جو ہے بار بار بچوں کی طرح مہرو کو یاد کرتا ہے اور ضد کرتا ہے، اپنی ماما سے یہی کہتا ہے کہ مہرو کو اس گھر میں لایا جائے۔ اب ہو سکتا ہے کہ بیٹے کے ہاتھوں مجبور ہو کر فرح بیگم جا کر عالیہ کے ساتھ پھر سے بیٹھے اور کوئی نہ کوئی اس کو لالچ دے اور کوئی نہ کوئی گفٹ بڑا سے لے کر جائے، جس کی وجہ سے پھر سے ان کو منا کر اس کو واپس اس گھر میں لے کر آ جائے گی، کہ وہ زین کی خاطر، کیونکہ زین نے تو اپنی اتنی بری حالت کر دی ہے کہ جس کو ہاسپٹل میں شفٹ کرنا پڑا ہے۔ اب زین کی ضد بڑھ گئی ہے تو زین کی امی کے پاس اور کوئی راستہ ہے نہیں سوائے اس کے کہ وہ مہرو کو دوبارہ سے گھر لے کر آئے، لیکن مہرو بہت چلاک عورت ہے، بہت چلاک لڑکی ہے، وہ اس گھر میں واپس تو آئے گی مگر کچھ شرائط پر آئے گی اور اپنی ساس کے ساتھ بیٹھ کر وہ کچھ شرائط رکھے گی اور اس کی ساس کو یہ شرائط مہرو کی ماننی ہوگی، کیونکہ اس وقت ان کو اپنی بیٹے کی زندگی بچانی ہے اور اس کے بیٹے کی زندگی جو ہے وہ اس وقت مہرو پر ہی ڈیپینڈ ہے۔ اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ زین کی امی جو ہے زین کو یہ کہیں کہ میں تمہاری دوسری شادی کروا دیتی ہوں، کیونکہ ان کے پاس پیسے کی کمی تو ہے نہیں اور بقول ان کے کی لڑکیوں کی لائن لگی ہوئی ہے زین کی خاطر، کیونکہ آج کل ہر کوئی دولت کا دیوانہ ہے اور دولت جس کے پاس ہوتی ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ مہرو اپنے ساس کے ساتھ کون سی شرائط اور کون سے ضوابط رکھتی ہے، اور کیا مہرو زین کے گھر واپس چلی جائے گی یا سلمان کے ساتھ اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کا فیصلہ کرے گی۔ اور بات کی جائے اگر زارا کی، تو زارا کا کیا ریئیکشن ہوگا جب اس کو یہ پتہ چلے گا کہ جو پیسے اس نے اپنے بابا سے لے کر ان کو دیے ہیں وہ کسی بھی چیز کے گم ہونے کی وہ بدلے نہیں دیے، بلکہ ان ماں بیٹیوں کی عیاشیوں کے لیے دیے ہیں۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل مفاد۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ مہرو اور عالیہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔